आदाब। केपी न्यूज़ के विशेष प्रोग्राम जश्न ईद मिलादुन नबी में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं मुस्तफ़ा दिल। दोस्तों बुज़ुर्गों, रबीउल अव्वल का महीना साल के सभी महीनों से अफजल और बड़ा ही मुबारक महीना है, क्योंकि ये रहमत आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जन्म का महीना है। इस महीने के आने के साथ ही सभी अहले इस्लाम खुशी में समर्पित हैं। हर तरफ खुशियों का माहौल है। मुसलमानों के दिल खुशियों से बाग बाग हैं। आशिक़ान रसूल और मोमिनों की ज़ुबान पर मोहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नग़मे हैं। मिंबरों, महराब, खानख़ाह व मदरसों में नात नबी की महफ़िलें सजाई जा रही हैं। इस महीने की एक मुबारक तारीख़ है 12 रबीउल अव्वल। इस दिन सुबह सादिक़ को आपके और हमारे आका सरकार दो जहां नबी आखिरुज़्ज़मां पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई, यानी सरकार का जन्म हुआ। सरकार दो जहां सरदारुल अंबिया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के इस दिन को ईद मिलादुन नबी कहा जाता है और हर आशिक़ नबी इस दिन जश्न ईद मिलादुन नबी मनाता है और प्यारे आका पर दुरूद व सलाम के नजराने पेश करता है। तो चलिए हम नबी आखिरुज़्ज़मां के विलादत बासआदत और आका की सीरत के बारे में विस्तार से जानते हैं कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। इस विशेष दिन के संबंध में हर मुसलमान अपने अपने अंदाज में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में आने पर खुशी मनाकर अपने रब की इस अजीम रहमत का शुक्रिया अदा करता है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ़ लाने की खुशी में आशिक़ान मुस्तफ़ा अपने घरों, अपनी गली और मोहल्लों को रंग बिरंगी रोशनियों और झंडों और खमखमों से सजाते हैं। आखाए दो जहां की शान में दुरूद और सलाम की महफिलें आयोजित की जाती हैं और सरकार की सीरत पाक के जलसे आयोजित किए जाते हैं। इस महीने की 12 तारीख सारे आलम के लिए बड़ी ही मुबारक और शान वाली है। 12 रबीउल अव्वल को पीर के दिन सुबह को मेरे और आपके प्यारे आका सरकार दो जहां, दोनों आलम के दुल्हा, कायनात के मरकज़ अक़ीदत, अनीस बेकसां, चारा साज़े दर्द मंदां, गरीबों के गम गुसार, फ़कीरों के सरवत, शहरयार इरम, ताजदार हरम, नौबहार शफ़ाअत, शब असरा के दुल्हा, नौशेर बज़्म जन्नत, दानाए सुबुल, मौलाए कुल, ख़त्मुर रसूल, वजह कुनफ़िकां, फ़ख्र मौजूदात, हुज़ूर अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए। ये आका की विलादत का दिन है। आ गए मुस्तफा आ गए मुस्तफा आ गए मुस्तफा आ गए आमदे मुस्तफा मरहबा मरहबा आमदे मुज्तबा मरहबा मरहबा सरकार की आमद गमखार की आमद मक्की की आमद मदनी की आमद सोड़े की आमद प्यारे की आमद सब झूम के बोलो, लब झूम के बोलो। आ गए मुस्तफा आ गए मुस्तफा आ गए मुस्तफा आ गए। सरकार दो आलम की दुनिया में तशरीफ़ आवरी ने दुनिया से बातिल के अंधेरे को ख़त्म कर जहालत छाई हुई थी।
منافقت تھی، شراب پانی کی طرح پی جاتی تھی، دھنی آدمی اپنی بیٹیوں کو جنم لیتے ہی درگور کر دیتے تھے، یعنی دفن کر دیتے تھے، طاقتور کمزور پر حاوی تھا، غلاموں کے ساتھ کرور ویوہار کیا جاتا تھا، انسان تو انسان جانور بھی اس دور میں ظلم کا نشانہ تھے۔ ایسے وقت میں ہمارے اور آپ کے آقا سرکار دو جہاں اس جہالت کے اندھیرے کو دور کرنے کے لیے نور مجسم تشریف لائے، غریبوں کے لیے ایمان کی دولت لے کر تشریف لائے، منافقت کو مٹانے کے لیے صادق تشریف لائے، شراب کو ختم کرنے کے لیے آب حیات لے کر آپ تشریف لائے، ماں بہن بیٹی کے لیے عزت و ناموس لے کر تشریف لائے، غلاموں کے آقا بن کر تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے اس اندھیری دنیا میں ہر طرف نور ہی نور۔ کملی والے محمد تو صدقے میں جان، کملی والے محمد تو صدقے میں جان، جنہیں آ کے غریباں دیباں پڑھ لائے، کملی والے محمد تو صدقے میں جان، جنہیں آ کے غریباں دیباں پڑھ لائے، کملی والے محمد تو صدقے میں جان، کملی والے محمد تو صدقے میں جان، جن نے آ کے غریباں دیباں پڑھ لئی، میری بخشش وسیلہ محمد دانا، میری بخشش وسیلہ محمد دانا، جن نے آ کے غریباں دیباں پڑھ لئی، کملی والے محمد تو صدقے میں جان، جنہیں آ کے غریباں دیباں پڑھ لئی، عہدے باجو کوئی دنیا تے پیارا نہیں، عہدے باجو کوئی دنیا تے پیارا نہیں، عہدے ورگا کوئی جگ تے سہارا نہیں، جے نہ ہوندے محمد نہ ہوندا جہاں، جے نہ ہوندے محمد نہ ہوندا جہاں، جنہیں آ کے غریباں دیباں پڑھ لئی۔ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا میں آنا دنیا کے اندر انقلاب برپا کر دیا، اور وہ انقلاب کیوں نہ آتا؟ حضور پرنور پیارے آقا مدنی تاجدار نبی، ایک کافر نے خوشی ظاہر کی تو اللہ تعالیٰ نے اس کے عذاب میں نرمی کی۔ ابو لہب کو جب اس کی کنیز صوبیہ نے یہ خبر دی کہ تمہارے بھائی عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لڑکا ہوا ہے، تو ابو لہب کو اس خبر سے بہت خوشی ہوئی اور اس نے اس خوشخبری کے بدلے میں اس باندی کو آزاد کر دیا۔ ابو لہب کے مرنے کے بعد کسی نے اس کو سپنے میں دیکھا اور حال معلوم کیا تو ابو لہب نے اپنے عذاب میں سنتپت ہونے کا حال بیان کیا اور کہا کہ ہر پیر کی رات کو اس خوشی کے بدلے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر مجھے ہوئی تھی، مجھ سے عذاب میں نرمی کی جاتی ہے اور میری انگلیوں سے پانی نکلتا ہے جس کو چوسنے سے مجھے سکون ملتا ہے۔ ذرا سوچئے، جب کافر نے پیارے آقا کی ولادت پر خوشی ظاہر کی تو دوزخ میں اس کے عذاب میں نرمی کی گئی اور اسے راحت دی گئی، تو جب پیارے آقا صاحب قرآن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کو سرکار کی میلاد کا جشن منانے پر اللہ رب ذوالجلال ہو سکا سرکار کے بغیر، تو آئیے گلبرگہ کے یوا نعت خواں محمد احتشام عرف سمیر کی اس نعت پاک کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں۔ میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے،
عرش اعظم پہ جس کی بڑی شان ہے، عرش اعظم پہ جس کی بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ جن کی پہچان ہے، جس کا ہم پر پلہ محلہ نہیں، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہیں، پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہیں، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہیں، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہے، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہے کہ تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے۔ دوستو بزرگوں، محبت رسول عشق سرکار وہ جوہر ہے کہ یہ جوہر جس کو نصیب ہوتا ہے وہ انترکش میں اڑان بھرتا ہے، اور عشق مصطفیٰ جس کو نصیب ہوتا ہے وہ ادنا سے اعلیٰ بن جاتا ہے، گمنام سے پرسدھ ہو جاتا ہے، بدنام اگر ہے تو سرکار کے عشق کے کارن نیک بن جاتا ہے۔ اور کوئی مسلمان اور سرکار کا امتی سرکار سے سچی محبت رکھتا ہے اور ان کی سنتوں پر چلتا ہے تو وہ اگر بوریا نشین ہے تو خیسر و خسرہ کا تاجدار بن جاتا ہے، اور وہ عاشق نبی جس طرف چل دیتا ہے اس کے ساتھ ایک قافلہ چلنے لگتا ہے اور وہ عام سے خاص بن جاتا ہے۔ تو چلیے آگے بڑھتے ہیں اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کے بارے میں اور ادھیک جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اہم سمان دیا ہے اس میں آپ کا کوئی شریک نہیں اور نہ برابر ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو مقام عطا کیا ہے وہ سبھی انسانوں سے الگ ہے، آپ کا استان سب سے اعلیٰ، آپ کی عظمت سب سے جدا ہے، آپ کی شان سب سے نرالی ہے۔ رب کائنات نے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے عالم کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے۔ کوئی مثل مصطفیٰ کا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کوئی مثل مصطفیٰ کا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کسی اور کا یہ رتبہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، آتا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں، آتا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں۔ کوئی ثانی نہ ہے رب کا نہ میرے آقا کا، کوئی ثانی نہ ہے رب کا نہ میرے آقا کا، ایک کا جسم نہیں ایک کا سایہ بھی نہیں، ایک کا جسم نہیں ایک کا سایہ بھی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں۔ زلف واللیل ہے رخ والضحی ماذا آنکھیں، زلف واللیل ہے رخ والضحی ماذا آنکھیں، اس طرح رب نے کسی کو بھی سجایا ہی نہیں، اس طرح رب نے کسی کو بھی سجایا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، آتا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں۔ خبر میں جب کہا سرکار نے یہ میرا ہے، خبر میں جب کہا سرکار نے یہ میرا ہے، پھر فرشتوں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں، پھر فرشتوں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں،
तभी कैसे जब अल्लाह ने बनाया ही नहीं। नबी करीम के यौम विलादत यानी जन्मदिन के मुबारक अवसर पर दुनिया के सारे मुसलमान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ साल में एक बार और कुछ घंटों के लिए इस खुशी का इजहार करें और बाकी दिनों में साहिब कुरान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में आने के उद्देश्य को भूल जाएं। अगर ऐसा हो रहा है तो माँ की इताअत यानी आज्ञाकारिता में ही हम इंसानों की ज़िंदगी है। इसके बिना इंसानों की हर मैदान में ज़िल्लत और मौत है। हमारी ये जिम्मेदारी है कि सबसे पहले हम खुद कुरान और सुन्नत पर अमल करें, फिर दूसरों तक इसका संदेश पहुँचाएँ। दोस्तों बुज़ुर्गों, हमारे इस विशेष प्रोग्राम जश्न मिलादुन्नबी में आपने अल्लाह के हबीब सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा फ़ख्र कौनो मकान हुज़ूर सैयद आलम आमिना के लाल साहिब कुरान प्यारे आका अलैहिस्सलाम मदीने के ताजदार सुनहरी जालियों वाले आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत और ईद मिलादुन्नबी के बारे में जाना। साथ ही सरकार की सीरत और उनकी अज़मत के बारे में भी जान रहे थे। प्यारे आका की ज़ात ऐसी है कि सारी दुनिया के पेड़ों को कलम बनाया जाए और सारे समंदरों को सियाही बनाई जाए तो मेरे और आपके आका की मदह सराई वो तारीफ़ वो तौसीफ़ नामुकम्मल होगी। जिस तरह से हमारा मौला रब्बे कायनात सब में यकता है, उसी तरह सारी दुनिया में अल्लाह ताला की ज़ात के बाद सरवर अंबिया सब में यकता हैं। मिलाद शरीफ और यौम विलादत से हमें सरकार से अपना रिश्ता इतना मजबूत कर लेना चाहिए कि उनकी हर सुन्नतों पर अमल करने की कोशिश की जाए और आका के बताए हुए रास्ते पर चलें और बुराई व बेहयाई से दूर रहें। आका करीम से हकीकी मोहब्बत और सच्चा इश्क ये है कि हर वक्त हम और आप, बच्चे बड़े, पुरुष व महिलाएं मदीने के ताजदार पर हमेशा दुरूद पढ़ते रहें, उन पर सलाम भेजते रहें और उनकी सुन्नतों पर अमल करते रहें और अल्लाह ताला से दुआ करें कि वो हमें सरकार की सच्ची मोहब्बत और इश्क अता करे और हमें अल्लाह की इबादत और हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करने की तौफीक दे। हमारे बच्चों और आने वाली नस्लों को ईमान की दौलत से मालामाल करे और दुनिया की बातिल चीज़ों से दूर रखे। इसी दुआ के साथ मुझे आज्ञा दें और ईद मिलादुन्नबी बड़ी अक़ीदत और मोहब्बत के साथ मनाएं। आप सभी को ईद मिलादुन्नबी की बहुत बहुत मुबारकबाद। देखते रहें KP News 24/7। धन्यवाद।